बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। ये आज का टॉपिक तकदीर पर है कि जब अल्लाह ताला ने सब कुछ लिख रखा है, इवन जन्नत दोज़ख भी लिख रखी है, तो फिर अमाल का फ़ायदा। तो असल में तकदीर का मतलब लोगों को समझ बहुत कम आ रहा है। देखिए, मैं पहले मिसाल से शुरू करता हूँ, इंशाल्लाह इस लेक्चर से आपको बहुत अच्छा समझ आ जाएगा। कि मिसाल के तौर पे एक नजूमी शेख इब्राहिम के पास जाता है और उसको ना एक कागज़ देता है, उस पर ना 40 नाम लिखे हुए हैं। कागज, कलम, दवात, कुर्सी, किताब, मेज, फला फला फला। वो उसको कहता है कि इसमें से एक नाम सिलेक्ट करो। अच्छा, वो उसके देखते थे नजूमी ना एक सादा कागज पर ना एक अलग छुप के एक नाम लिख के उसको कागज को उल्टा रख देता है। तो ये बंदा पूछता है इसमें क्या नाम लिखा है। उसने कहा मैंने वो नाम लिखा है जो तुम सिलेक्ट करोगे। तो बड़ा हैरान होता है, फिर अपने जहन में ना कई नाम दोहराता है। कभी ये सोचता है मैं किताब लिख दूं, कभी कहता है कुर्सी लिख दूं, कभी कहता है मैं पेन लिख दूं, कभी क्या, आखिर वो एक नाम लिख देता है। और जब वो नाम लिख देता है तो नजूमी वो कागज उल्टा के जब दिखाता है तो उस पर वही नाम लिखा होता है। ये बड़ा हैरान होता है कि ये क्या ट्रिक है। और इस तरह के शोबदे आपने आम भी देखते होंगे, ये बहुत ज्यादा है। तो अगर एक आम शख्स इस तरह के शोबदे दिखा सकता है, तो खुदा तो हर इल्म जानता है, अल्लामुल गुयूब है। वो तो अलीमुम बिज़ाति सुदूर है, उसको तो सब चीज पता है। हालांकि देखें, इसी शोबदे में आदमी ने अपनी मर्जी से नाम लिखा है, और कल आदमी अगर ये कह के नहीं, ये तो चूंकि तुमने पहले ही नाम लिखा था लिहाजा मैंने तो ये नाम लिखना ही था, ऐसा तो कोई नहीं, आदमी ने अपनी मर्जी से नाम लिखा है। तो तकदीर असल में खुदा का इल्म है। उसके इल्म से किसी का इरादा खत्म नहीं होता, मर्जी खत्म नहीं होती। इसकी एग्जांपल एक और देता हूँ कि एक फैमिली डॉक्टर है, उसके पास मरीज जाता है ना, वही मरीज जो जिसका वो फैमिली डॉक्टर है। डॉक्टर को मरीज के बारे में बहुत अच्छी तरह पता है। तो डॉक्टर चेक करता है कि इसका जो जिगर है ना वो तकरीबन ख़त्म है, तो ज़्यादा से ज़्यादा ये 2 माह और ज़िंदा रहेगा। अब डॉक्टर एक डायरी पर लिख देता है कि ये ज़्यादा से ज़्यादा 2 माह ज़िंदा रहेगा, 2 माह बाद इसने मर जाना है। अच्छा, 2 माह बाद वो वाकई मर जाता है, तो क्या डॉक्टर कसूरवार है कि उसने लिख दिया था कि 2 माह बाद फौत हो जाना है इसने? भाई, डॉक्टर को मरीज का पता है कि ये जो मेरा मरीज है मैं इसको जानता हूँ, ये तो बिल्कुल एहतियात नहीं करता, और ये जो मर्जी है, अगर इसको शुगर है तो ये चीनी खाता रहेगा, अगर इसको ब्लड प्रेशर है ये नमक खाता रहेगा, वगैरह वगैरह। तो उसको पता है। तो अल्लाह ताला तो कहीं ज्यादा जानते, एक एक चीज हमारी मर्जी के अल्लाह ताला जानता है। अल्लाह ताला ने ये सब चीजें पहले से देख रखी हैं। अल्लाह ने तो वो भी देखा हुआ कि क्यामत तक क्या कुछ होगा, क्यामत के बाद क्या कुछ होगा, आखिरी इंसान दुनिया में कौन सा आएगा, सब चीज उसने लिख रखी है। अच्छा, फिर इसमें यह भी है कि अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों का हमें इख्तियार दिए है, पूछ गुछ सिर्फ उसकी होनी है। जिस चीज़ का हमें इख्तियार ही नहीं है, मसलन वालदेन को हमें हमारी मर्जी के थोड़ी मिले, वो तो अल्लाह ने अपनी मर्जी के दिए। बहन भाई हमारी मर्जी के तो थोड़ी मिले, वो तो अल्लाह ने अपनी मर्जी के दिए, वगैरह वगैरह। ठीक है, तो जिन चीज़ों का इख्तियार हमें नहीं है उसकी पूछ गुछ भी अल्लाह ताला हमसे नहीं करेगा। अच्छा, थोड़ा सा इसमें यह बताऊं कि मर्जी और रजामंदी दो अलग चीजें होती है, थोड़ा सा मैंने समझ लीजिए। इसको एग्जाम्पल ऐसे समझाता हूँ कि एक बाप अपने बेटे को दुकान पर लेके जाता है। बेटा कहता है कि मैंने पबजी लेनी है, गेम लेनी है, और बाप कहता है कि नहीं तुमने फला बुक लेनी है। अच्छा, बेटा जिद्दी है, तो बाप कहता है देखो बेटा, अगर तुम पबजी लोगे तो मैं पेमेंट दे दूंगा, लेकिन इसमें मेरी रजामंदी शामिल नहीं होगी। और अगर तुम बुक लोगे तो इसमें मेरी खुशी भी है, मेरी रजामंदी भी है, मैं पेमेंट भी दूंगा। तो अब देखिए दोनों चीजों पे, लेकिन पहली चीज पे पबजी पे बाप खुश नहीं हो रहा। तो बस इसी तरह ही है कि अल्लाह ताला हर कोई भी काम अल्लाह की मर्जी की रजामंदी के बगैर नहीं होता। ठीक है, अल्लाह की इजाजत के बगैर नहीं होता। लेकिन अल्लाह ताला हमारे हर उस काम से खुश नहीं होता जिस पे अल्लाह ताला ने हमें बताया हुआ है, इल्म दिया हुआ है कि अगर रिश्वत लोगे, अगर सूद करोगे, ठीक, सूद का कारोबार करोगे, अगर ऐसे नहीं करोगे, ऐसे करोगे, हर चीज का बताया गया, हलाल हराम का बताया गया। ठीक है, तो बस ये तकदीर जो है ये खुदा का इल्म है। और बाजुकत ये होता है कि मिसाल के तौर पर कहते हैं जी अल्लाह ताला तो कर सकता था। ये अल्लाह ताला वाकई ही कर सकता है, लेकिन अल्लाह ताला ने एक दुनिया का सिस्टम रखा हुआ है, निज़ाम रखा हुआ है।
جو ہر چیز والی بات ہے کہ جس میں کوئی غمی نہ ہو، کوئی تکلیف نہ ہو، کوئی بیماری نہ ہو، کوئی پریشانی نہ ہو، وہ اللہ تعالیٰ نے جنت رکھی ہے. جنت میں ایسا ہے. اس کی اگزامپل میں ایسے سمجھاؤں کہ ایک گھر میں 6 کمرے ہیں، ایئر کنڈیشن کمرہ ایک ہے. ٹھیک ہے. اب بچے کہتے ہیں کہ بابا اس کمرے میں تو گرمی ہی گرمی ہے، دوسرا کہتا ہے اس کمرے میں بھی یہ مسئلہ ہے، اس کمرے میں یہ مسئلہ. تو باپ کہتا ہے بھائی یہ دیکھو میں نے 3 سے 6 بجے تک میں نے اے سی چلانا ہے، اس کمرے میں آ جایا کرو اس وقت. ٹھیک ہے. تو بالکل اسی طرح یہ جو آرام، آسائش، یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے جنت کے لیے رکھ چھوڑی ہیں. تو دنیا کو اللہ نے دار الامتحان کہہ دیا. اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے، کہتے ہیں جی چھوٹا سا بچہ فوت ہو گیا، اللہ تعالیٰ چاہتا تو اس کو زندہ رکھتا. دیکھو کیا حالت ہے ماں کی. بھائی بات ٹھیک ہے، لیکن ماں نے اس کا آگے فیوچر تو نہیں دیکھا ہوا تھا، بیٹے کے کرتوت نہیں دیکھے تھے. مثال کے طور پہ ہو سکتا ہے بیٹا آگے جا کے ڈاکو بنتا، بیٹا آگے جا کے شرابی بنتا، جواری بنتا، ماں باپ کے لیے بدنامی کا باعث بنتا. ہو سکتا ہے ایسا بدبخت ہوتا ہے کہ ماں باپ کو ہی وہ مارنے پہ تل جاتا. ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے بیٹا اغوا ہو جاتا اور ساری عمر نہ ملتا، وغیرہ وغیرہ. تو اللہ تعالیٰ کو یہ سب چیزیں پتہ ہے. اگر اللہ تعالیٰ کسی کو جلدی موت بھی دے دے، اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی کوئی حکمت ہوتی جو عام انسان نہیں سمجھ سکتا. اگر ان چیزوں کا اختیار اللہ نے نہ دیا ہوتا تو پھر پیغمبروں کے آنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں تھا نا. وہ تو اللہ تعالیٰ نے سب کچھ لکھ رکھا تھا. اسی لیے پیغمبر آئے، پیغمبر تشریف لائے، انہوں نے ہمیں بتایا، حلال حرام بتائی، اللہ تعالیٰ کے احکامات بتائے. تو جو اللہ کے احکامات پر عمل کرتا ہے، اب دیکھیے اگر ایسے تو شیطان بھی کہہ سکتا تھا کہ یا اللہ تیری تو مشیت میں ہی نہیں تھا. بھئی اللہ کی مشیت کی بات نہیں ہے، اللہ نے سب کو اجازت دی ہوئی ہے، جو کرنا ہے کرو. تو شیطان نے اپنی مرضی سے انکار کیا تھا. ہم اگر نماز نہیں پڑھتے تو اس میں ہم اپنی مرضی سے نماز نہیں پڑھے ہوتے. دیکھیں کیا ہمیں اختیار نہیں ہے ہم نماز نہیں پڑھ سکتے؟ یا تو کہیں نا کہ ہم نماز پڑھنا چاہتے ہیں لیکن ہمارے ہاتھ ہی کھڑے نہیں ہوتے، ہم تو رکوع میں ہی نہیں جا سکتے، ہم سجدے میں نہیں جا سکتے، ہم تو مصلی پہ کھڑے ہی نہیں ہو سکتے. ایسا نہیں ہے. ہر چیز کا اختیار ہے. اللہ نے ہمیں ہماری مرضی پہ چھوڑا ہوا ہے. تو یہ تھا تقدیر. اگلا ایک کوشچن ہو رہا ہے کہ جب نماز ہدایت کا راستہ ہے تو لوگ برے پھر کیوں ہیں؟ لوگ ہدایت پہ تو نہیں آتے نماز پڑھنے والے. دیکھیں قرآن پاک میں نا کہ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتہم خاشعون، یہیں سے بات سمجھ آتی ہے. ہم نماز پڑھتے ہیں لیکن اس کی وجہ سے ہم ہدایت نہیں پا رہے. وجہ نمبر 1، ہماری نمازوں میں خشوع خضوع نہیں ہے، ہمارے وہ کپڑے ہی حلال نہیں ہیں جن پر ہم جو پہن کے ہم نماز پڑھیں، ہماری وہ ٹوپی ہی حلال کی نہیں ہے. ہمیں نماز میں خدا کی نماز پڑھ رہے ہیں اور خدا کا ہی خیال ہی نہیں ہے، دنیا کا سارا خیال ہے. پھر ہم آپ نماز ذمہ داری سے نہیں پڑھ رہے ہوتے. جو نماز کا ٹائم ہے کہیں بہت لیٹ کر کے پڑھ لی، کہیں بہت ارلی پڑھ لی، تیز تیز نماز پڑھی، وضو ٹھیک نہیں کیا، ٹھیک کپڑے ہمارے ٹھیک نہیں ہیں، جائے نماز ہمارا پاک نہیں ہے، شرک سے ہم دور نہیں. ہم نماز پڑھیں لیکن ہم شرک کر رہے ہیں. جو نماز پڑھے اس کا ہمیں مطلب ہی نہیں پتا، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم بول کیا رہے ہیں. گویا فرینچ بول رہے ہیں، کوئی جرمن بول رہے ہیں، عربی کا ہمیں لفظ آتا ہی نہیں. تو یہ بل کی ایگزامپل ایسے سمجھا دو بس کہ جی بریانی پکانی ہے، اب انگریڈینٹس سب لا کے دے دیے گئے لیکن آپ کو تو بریانی بنانی ہی نہیں آئی، تو ان انگریڈینٹس سے کیا فائدہ؟ آپ کو پتہ ہے کہ یہ رکوع ہے، یہ سجدہ ہے، یہ قیام ہے، یہ تشہد والا سلسلہ، سب چیز بتا دی لیکن آپ کو وہ کرنی ہی نہیں آئی. تو اس کی وجہ سے پھر نماز کا اثر بھی ہماری زندگی میں نہیں ہوتا. اور چونکہ ہمیں میننگ ہی نہیں پتہ چل رہی، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم کیا ہے. اللہ تعالیٰ کا ہم کہتے ہیں ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا غضب ہوا نہ دکھا، تو ہمیں اس کا میننگ آتا ہی نہیں. اور پھر ہمیں یہ بھی نہیں پتہ غضب کس وجہ سے ہوتا ہے، کن گناہوں کی وجہ سے غضب ہوتا ہے. جب ہمیں پتہ ہی نہیں تو اس سے ہماری اصلاح کہاں سے ہوگی؟ بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.